अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं व्यूवर्स, डियर व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग व्यूवर्स? ये मेरा इंशाल्लाह सेकंड वीलॉग है। तो इसमें मैं इंशाल्लाह ताला आप लोगों को जो है ईद की मुबारकबाद देता हूँ। तो जो गल्फ़ कंट्रीज़ है उनकी जो ऑलरेडी ईद है जो कल हो गई है, और आज हमारी बासी ईद है। और जो एशियन कंट्रीज़ है तो उनकी जो ईद है आज है। तो उन सब लोगों को और जो देखने वाले हैं उन तमाम लोगों को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। दोस्तों, ये जो वीडियो मैं आज रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसका मकसद यही है कि किस तरह जो हमने इस रमज़ान मुबारक के रोज़े रखे, जो अल्हम्दुलिल्लाह ये साल जो है 30 रोज़े पूरे हुए। तो इस मुबारक महीने के वास्ते जो है जो इस वीडियो को मैं थोड़ा सी रिकॉर्ड करने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि जो है ना पैगाम जो है आप सब लोगों तक तो पहुँचा सकूँ। जो अल्लाह ताला ने इस रमज़ान मुबारक का जो मकसद रखा था उसका मकसद क्या था, और जो हमको आगे की जो ज़िंदगी है वो किस तरह गुजारना है। दोस्तों, ये जो अल्लाह ताला ने रमज़ान मुबारक का जो मकसद रखा था उसका मकसद यही था कि आदमी जो है राह रास्त पर आ जाए, तक़वे पे आ जाए, उसकी नज़र की हिफाजत हो, उसकी जो सुनने की जो समात है, जो बुरी बातें सुनता है, जो बुरी बातें देखता है, जो बुरी बातें कहता है, उन सब से अल्लाह ताला उसे उस पूरे महीने में महफूज रखे। और बेसिकली ये जो रमज़ान मुबारक का महीना था जो अब जस्ट हमसे गुज़र गया। तो इस महीने में बेसिकली बोला जाता है कि ये जो है ना ट्रेनिंग पीरियड है। इसके बाद का जो पीरियड है, जो 1 महीना ट्रेनिंग है, उसके बाद जो इम्प्लीमेंटेशन चालू होता है। जो इम्प्लीमेंटेशन का पीरियड है वो पूरा 11 महीना है। तो 1 महीना ट्रेनिंग और 11 महीना इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है ना। तो ये जो है एक छोटा सा पीरियड अल्लाह ताला ने ट्रेनिंग रखा है, लेकिन ये जो ट्रेनिंग अल्लाह ताला ने जो रखा है ये ट्रेनिंग बहुत मजबूत रखा है, राइट। ये आसान काम नहीं है, ये अल्लाह ताला के सब्र से, अल्लाह ताला के फजल से ही हम पूरे रमज़ान मुबारक के रोज़े रख सकते हैं। यही रोज़ा अगर आप सादे दिन में रखना चाहें, 30 दिन का, 1 दिन का नफली रोज़ा रख के देख लीजिए, लेकिन कितना आपको बर्दाश्त की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इस रमज़ान मुबारक में अपना रहम व करम फरमाया है। तो इस रमज़ान मुबारक के महीने में अल्लाह ताला ने अपना ख़ास रहम फरमाया है, जो उस रोज़ेदारों को सब्र अता फरमाता है। जब वो अल्लाह ताला के लिए रोज़ा सुबह में सहरी के लिए उठता है, भूखा रहता है, प्यासा रहता है, दिन भर सहरी खाता है, फिर वो शाम तक जो है सूरज ढलने तक जो है ना वो भूखा प्यास बर्दाश्त करता है। उसी तरह भूख बर्दाश्त प्यास करना एक बड़ी बात नहीं है। तो उसके साथ उसका जो चीज़ें हैं, जैसे अच्छी चीज़ें सुनना, बुरी चीज़ों से इज्तनाब करना, बुरी चीज़ों से बचना, तो ये सब जो बातें हैं ना, जो रमज़ान मुबारक के जो महीना है यही असल मकसद है। जब वो अफ्तार करता है तो उसको कितनी ठंडक लगती है, ठीक है ना। तो उसको बहुत ठंडक लगती है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इस रमज़ान मुबारक के 30 रोज़े हम सब से रखवाए। तो पहले अल्लाह ताला का बेशुमार शुक्र अदा करना चाहिए। मैं भी अदा करता हूँ, आप भी अदा करिए। और उसके लिए इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से दुआ करिए कि जिस तरह हम सब जो है रमज़ान मुबारक के पूरे रोज़े रखे, 30 रोज़े रखे, जिस तरह हमने आमाल रमज़ान मुबारक में किए हैं, अल्लाह ताला उसी तरह हमको रमज़ान मुबारक के आने वाले महीनों में उसी तरह कंटिन्यू रखे, राइट। ये बहुत ज़रूरी है। बोलते हैं कि जो रमज़ान मुबारक अगर आपने रोज़ा रखा, उसका जो आपको अमल देखना है वो रमज़ान मुबारक के आने वाले महीनों में आपको अमल देखना पड़ेगा, राइट। आप किस तरह हरकत करते हैं, किस तरह आप अपने आप को बदलते हैं। जिस तरह आपने रमज़ान मुबारक में रोज़े रखे, जिस तरह आपने बुरी चीज़ों से इज्तनाब किया, अपने आप को बचाया, सुनने से बचा, देखने से परहेज़ किया, ठीक है। तो उसी तरह रमज़ान मुबारक के जो बाकी आने वाले महीने उस तरह उस महीनों में भी जो अपने आप को बचा के रखना है, ठीक है। तो ये बेसिकली अल्लाह ताला ने जो हमको जो पहला पीरियड दिया वो लर्निंग पीरियड था। अब हमारा लर्निंग पीरियड, ट्रेनिंग पीरियड ख़त्म हो गया, 1 महीना ख़त्म हो गया। अब इसके बाद में जो हमारा पीरियड, असल जो इम्तिहान बोलते हैं जिसको, वो चालू हुआ है। वो पूरा अप टू 11 मंथ्स है, फ्रॉम टुमारो और फ्रॉम टुडे टिल 11 मंथ्स। तो ये हमारे एग्ज़ाम है, जब तक कि नेक्स्ट रमज़ान मुबारक नहीं आ सकते थे। देखिए ये भाइयों, ये जो रमज़ान मुबारक है ये अल्लाह ताला ने इसमें बहुत सारी चीज़ें रखी है। शब कदर रखा है इसमें। इस रमज़ान मुबारक की फजीलत में बहुत सारी चीज़ें आती है। कुरान शरीफ का नुज़ूल इसी महीने में हुआ है। तो ये रमज़ान मुबारक का महीना
ہم سے گزر گیا. ہم کو جو ہے نا تھوڑا سی رنجیدہ بھی ہونا چاہیے, تھوڑا غمخوار بھی ہونا چاہیے کہ اتنا پیارا مہینہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا, اور اس رمضان مبارک میں ہم سب کو حیات رکھا. یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی فضیلت ہے ایکچوئل میں ہم سب پر. تو اس اللہ تعالیٰ کا بے شمار شکر ادا کرنا چاہیے. اسی طرح اب ہم تھوڑا سی عید کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. عید الحمدللہ آپ سب نے ادا کی ہوگی انشاءاللہ اپنے اپنے گھروں میں, اپنے اپنے محلوں میں, اپنے عیدگاہوں میں. الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی دعائیں کو قبول فرمائے, آپ سب کے روزوں کو قبول فرمائے, آپ سب کی نیتوں کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے اور ہم سب کے جو ہے نا اعمال کو, یا اللہ ہم سب کے عمل کو, ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ رمضان مبارک کے مہینے میں ہم سب کو کہ جو بد اعمال تھے اس کو دھو دے, ان کو ثواب میں تبدیل کر دے. اور جو کچھ ہم سے گناہ ہوئے اس رمضان مبارک کے مہینے میں بھی, رائٹ, جو ہم فطرہ دیتے ہیں, جو تھوڑا سی جو فطرہ دیتے ہیں, اس فطرے کے طفیل سے اللہ تعالیٰ رمضان مبارک کے مہینے میں بھی جو ہے ہم کو جو ہے اس سے پاک کر دے. تو اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان مبارک کو قبول فرما, ہمارے روزوں کو قبول فرما, ہماری مشقتوں کو قبول فرما. چھوٹی موٹی عبادت جو ہم کر رہے ہیں, یہ عبادت تو اللہ تعالیٰ کو ہی معلوم ہے, لیکن جو ہم تھوڑی سی کوشش کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ہم سے اس کوشش کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تو ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما, بڑے انعام سے جگہ نواز دے. اللہ یہ رمضان مبارک کی فضیلت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس رمضان مبارک کے جو ثواب جو ہے اپنے ذمہ رکھا ہوا ہے. اپنے ذمہ کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ثواب کو جو ہے نا سب کو بتا دیا, فرشتوں کو بتا, دیکھو اگر سبحان اللہ پڑھیں گے تو میں اس کو یہ دوں گا, اگر یہ سورہ یہ پڑھیں گے تو میں اس کو یہ ثواب دوں گا, اگر یہ عمل کرے گا تو میں اس کو یہ ثواب. لیکن اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کا جو مہینہ ہے, اس کے جو روزے ہیں, جو اللہ تعالیٰ نے بولے ہے کہ اس کا ثواب جو ہے نا میرے ذمہ ہے, میں اس کا ثواب دوں گا. تو اس کا ثواب جو ہے نا کہیں پہ بھی ڈکلیئر نہیں کیا گیا ہے, رائٹ. تو اسی طرح جب بولتے ہیں کہ جب ہم عید الفطر کی نماز پڑھ کے باہر نکلتے ہیں, تو عید الفطر کے باہر نکلنے کے بعد میں ہی اللہ تعالیٰ نے سب کو اناؤنسمنٹ کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں, اپنے فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ جو ہے نا بندے میرے جو ایک مہینہ جو ہے پورے بھوک پیاس برداشت کیے, بتاؤ اس کی مزدوری کیا میں دوں. تو کتنا اللہ تعالیٰ کو ہمارا جو روزہ ہے, جو ایک مہینہ جو ہم نے بھوک پیاس برداشت کر کے اللہ تعالیٰ کے لیے رکھے, تو اللہ تعالیٰ کو کتنا پسندیدہ ہے, بتائیے, ہے نا. تو اسی طرح جو ہے ہمارے جو آگے کی جو زندگی آنے والی ہے 11 مہینے کی, اس کو اپلائی کرنا ہے, رائٹ. تو کس طرح اپلائی کرنا ہے, یہ ہم کو تھوڑا سی جو پلاننگ کرنا پڑے گا. اگر پلاننگ نہیں کریں گے نا تو اس میں کچھ ہونے والا نہیں ہے. اس کے پھر آپ ایک افسوس کر سکتے ہیں, ارے نیکسٹ رمضان بھی آ جائے گا. تو آپ کا جب آپ اپنا محاسبہ کریں گے پچھلے رمضان سے لے کے نیکسٹ رمضان تک, تو آپ پائیں گے کہ میں تو رمضان کے مہینے میں تو اچھے کام کیا, لیکن رمضان کے جو 11 مہینے گزرے میرے اچھے نہیں گزرے. تو اس کے لیے آپ کو پورا محاسبہ کرنا پڑے گا, اور اس کے لیے پوری پلاننگ کرنے پڑے گی, رائٹ. تو اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ اچھا بولنا, اچھا سننا, یہ سب بھی بہت اچھی, بہت ضروری چیزیں جو 11 مہینے اپلائی کرنے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم سب کوشش کریں گے نا, تو انشاءاللہ ضرور کوشش کریے, انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے. تو یہ 11 مہینے جو ہے اللہ تعالیٰ اچھے سے گزار دے. اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہم کو رمضان مبارک میں جو ہم نے سیکھا ہے, جو ہم نے عمل کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس کا ثواب دے, اجر دے, اور اس کو پورے 11 مہینے میں اپلائی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں انشاءاللہ تعالیٰ اور اسی طرح کی بہت ساری موٹیویشنل ویڈیو بھی بناتے رہوں گا. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ تھوڑا سی ٹائم لگا کے اس کو سن لیجئے, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھی فائدہ ہوگا. اس کا فائدہ تو پہلے تو انشاءاللہ تعالیٰ میری ذات سے ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ میری ذات کو پہلا فائدہ ہوگا. اس کے بعد میں انشاءاللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ سب لوگوں کو بھی اس کا فائدہ پہنچے. چلیے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عید الفطر کی بہت مبارکباد, دلی مبارکباد. آپ سب کو مبارکباد قبول ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.